आज पाकिस्तान भर में मायूसी है और सरहद के उस पार खुशी मनाई जा रही है। India has been able to lift 800 people out of poverty over the last 5 or 6 years simply by the use of the smartphone. डिजिटल पेमेंट सिस्टम यूपीआई का डंका पूरी दुनिया में बज रहा है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में पीएम मोदी के डिजिटल इंडियन अभियान का खूब जोर शोर से जिक्र हुआ, क्योंकि ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है। डेफिनेटली बड़ा सिस्टमैटिक तरीके से ये जो पूरी इस वक्त सूरत हाल है उसके पीछे कुछ ना कुछ किसी ने कुछ सोचा है और तब ये आज भारतीय जो है दुनिया भर में हर तरफ। अब जो मैंने आगाज में कहा कि बराबर में खुशी है और यहाँ पर मायूसी है, तो वो इसलिए कि ये शायद पहली बार हुआ होगी। खबर ये आ रही है कि इंडिया ने पूरी दुनिया को बीट कर दिया है डिजिटल पेमेंट्स में। संयुक्त राष्ट्र महासभा के चीफ डेनिस फ्रांसिस ने भारत में डिजिटल मनी ट्रांजैक्शन को लेकर और इसे इस्तेमाल करने वाले लाखों लोगों को गरीबी से बाहर निकालने को लेकर पीएम मोदी की नीतियों की जमकर सराहना की। Farmers in India who never had a relationship with the banking system are now able to transact all their businesses on their smartphone. कहते हैं कि इंडिया ने ग्लोबल साउथ की लीडरशिप का रोल ले लिया। भारत को डिजिटल पेमेंट का लीडर बनाने में सबसे बड़ा योगदान है यूपीआई। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। ये बाकायदा क्लियर प्लानिंग 25-30 साल की बाकायदा ट्रेनिंग का नतीजा है और पाकिस्तान 10-15 साल पीछे शोधे नहीं थे। उन्होंने कोई छोटी हम चपड़ गनाती है नहीं थे कि दलेरी मिसाली है, मिसाली उनके कल्चर का जर्फ चाहिए कमों कमीनों की तरह ये नहीं चित्र खा के भी कहना वही बात अंदर की गल है। पाकिस्तान एक टूटी फूटी साइकिल है, इसके जो पहिए हैं ना जितने भी हैं उनकी ट्यूबें गल सड़ गई हैं और ये पंक्चर पे पंक्चर लगा रहे हैं। ऐसी कंट्री गल्फ जो यहाँ का जिस तरह कह लंडा बना हुआ था कि लोग वहाँ पे इस तरह चले जाते थे, उस कंट्री ने हमारे पे अपने वर्क परमिट बैन कर दिए हैं। ये तरक्की का आलम है। नोबडी कम्स नियर टू इंडिया इन फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। ये जो इतना आगे बढ़ गया वो तो उसको कोई पकड़ी। तो बात कर रहे हैं डिजिटल पेमेंट्स की। भाई हम तो कैश में पेमेंट्स करने के लिए हमारे पास कैश नहीं है तो हम डिजिटल पेमेंट्स कहाँ से करेंगे? वी आर मूविंग टुवर्ड्स ए कैशलेस इकोनॉमी। बहुत जल्दी वहां पर वो पहुंच जाएंगे। इसमें भी तो जैसा मैंने आपको बताया कि उनके पास बहुत सारी चीजों के बेनिफिट्स हैं। उनकी जो पॉपुलेशन है वो उनकी कमजोरी नहीं बनी है। कभी ऐसा होता था, कहा जाता था कि किसी मुल्क की जैसे चाइना के बारे में, इंडिया के बारे में इतनी पॉपुलेशन है, वहां पे इतनी गुर्बत है, क्या करें बेचारे। इसकी वजह ये है कि इतनी आबादी भी तो है ना। लेकिन उन्होंने इसको उल्टा करके दिखाया, ऑपोजिट कर दिया। उन्होंने कहा हम इसको यूटिलाइज करते हैं। उन्होंने अपनी पॉपुलेशन को, अपनी यूथ को यूटिलाइज किया और दोनों कंट्रीज देखिए आज कहाँ पर है। हैरान होंगे कि इस वक्त आधी से ज्यादा पाकिस्तान की जो है वो गुर्बत की दहलीज से नीचे चली गई है। 2 वक्त की रोटी मुयस्सर नहीं है। पिछले 2 सालों से तो हम यही देख रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट इतनी कम हो चुकी है हमारे मुल्क में, कोई भी सरमायाकार यहाँ पर इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं। जो सिचुएशन है और ग्लोबली पाकिस्तानियों की क्या रिप्रेजेंटेशन है दुनिया भर में, जो इस वक्त डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, उसके मुख्तलिफ जो पैराडाइम्स हैं तो इस वक्त हम बात कर रहे हैं उस डिजिटल इंडिया की जिसने सबको पीछे छोड़ दिया है, जिसमें चाइना भी है और भी तमाम कंट्रीज हैं दुनिया के। फेरी वाला ये बेचने आता है गलियों में, इसके पास भी ये डिजिटल पेमेंट्स ही होती हैं, तरीक़ेकार होते कि जो कैशलेस इकोनॉमी है दुनिया उसी की तरफ बढ़ रही है बहुत तेजी से। तो इसमें कई कंट्रीज हमें बहुत टॉप ऑफ द लिस्ट नजर आती हैं। अच्छा, डिजिटल पेमेंट्स के बेनिफिट्स क्या हैं? बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, लेकिन इसमें एक बड़ा बेनिफिट ये होता है कि जो आपके टैक्स से लोग बच जाते हैं ना, तो जब आपका कंट्री पूरे तरीके से डिजिटलाइज हो जाए और आपकी पेमेंट्स डिजिटल करेंसी में हो रही हो, तो उससे ये होता है कि आप पकड़े जाते हैं अगर आप टैक्स नहीं दे रहे होते, यानी आप उसमें आ जाते हैं, रडार पे आ जाते हैं। ये कहा जा रहा है कि नोबडी कम्स नियर टू इंडिया इन फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। ये जो इतना आगे बढ़ गया वो तो उसको कोई पकड़ ही नहीं सकता। जितना आगे मैंने जैसे आपको बताया कि 4 कंट्रीज को आप मिला लें, यानी यूपीआई कोड दिखा रही है, तो क्या कहते हैं सर? आप समझते हैं पाकिस्तान इंडिया का कोई कंपटीशन है? ये हम बातें कहने में तो पाकिस्तान को कहते हैं जी इंडिया को ये कर देगा। इंडिया हमसे 100 साल आगे है, बहुत आगे। इंडिया का मुकाबला नहीं कर सकते।
یہ تو جو پاکستانی ہوں گے سب ہوتا ہے کہ یار ہم پاکستانی بہت اچھے ہیں. انڈیا پاکستان کا مقابلہ ہے. فورن منسٹر نے کہا کہ بھارت جو ہے وہ دنیا کی 3rd لارجسٹ اکانومی بننے جا رہی ہے. آسٹریا کہہ رہا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ایک انویسٹمنٹ ڈیسٹینیشن ہے. ناروے نے کہا, ناروے کے ڈپٹی فورن منسٹر نے کہا کہ ہم ہمارے بڑے مضبوط دار نے تو کبھی پاکستان کے بارے میں افریقہ کی کبھی ایک اسٹیٹمنٹ بھی نہیں سنی, بیکاز پاکستان نے اپنے آپ کو کمپلیٹلی ارریلیونٹ رکھا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں جناب انڈیا کی جو رائز ہے یہ افریقہ اور گلوبل ساؤتھ کے لیے بہت اچھا. کہ ٹھیلے والے آن لائن پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں, وہاں پر کیش نہیں چلتا. تو پاکستان کو بھی چاہیے کہ وہ کر لے. ہم اس چیز میں کچھ تقریباً 15-20 سال کم از کم پیچھے ہیں. بالی ووڈ افیکٹ بھی بہت ہے, شہروں کا میڈیا انٹرٹینمنٹ بہت اسٹرانگ ہے, تو وہ بھی ایک امپیکٹ لاتی ہے اٹریکٹ کرنے میں باقی لوگوں کو کہ وہ انڈیا میں جا کے ایکسپیریمنٹس کریں, ٹیسٹ کریں, پروڈکٹ لانچز کریں, اسکیل کریں. تو آف کورس یہ بالکل فرق نہیں. ڈیفینیٹلی انڈیا ہم آگے, ہم سے ٹیکنالوجی میں آگے ہے, اکانومی میں آگے ہے, مین پاور میں آگے ہے, ہر چیز میں آگے ہے ہم سے. کیا ایسی چیزیں اگر آپ دیکھیں گے ابھی وہ 90s کے پیچھے دیکھیں گے آپ, اگر 80s میں چلے جائیں گے تو وہ اتنا آگے نہیں تھا بھائی ہم سے. اگر اکانومی بھی ہماری تقریباً سملر تھی, تھوڑا بہت آگے ہوگا وہ اس ٹائم, لیکن ہم کمپیریزن تب کرتے تھے کہ بھائی ہمارا بھی انڈیا کے ساتھ کمپیریزن ہے, وہاں پہ غربت بہت زیادہ, لیکن ابھی انہوں نے اوور کم کیسے کر. کہ انڈیا کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے, اور خاص طور پہ جو ہائر ایجوکیشن سسٹم ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. تو سب سے پہلے ان کی ایجوکیشن اسٹرانگ تھی, پھر ان کے یہاں پروفیشنلزم بہت ہے, پھر ان کے ورک ایتھکس بہت اسٹرانگ ہے. ان تینوں چیزوں کے ساتھ ساتھ جو ان کو سب سے بڑا بینیفٹ ہے کہ وہاں سائز بہت. پاکستانی پاسپورٹ دنیا کے بدترین ممالک کی فہرست میں. 29,000 پاکستانی دنیا کی جیلوں میں قید. یو اے ای کے 50% جرائم میں پاکستانی ملوث. سبز پاسپورٹ کی بدنامی کا ذمہ دار کون؟ حکومتی ادارے, ایجنٹس یا چند جرائم پیشہ پاکستانی؟ نصرت صاحب, اس معاملے کا کوئی حل ہے یا اس کو ایز اٹ از نارملی ٹریٹ کیا جائے؟ دیکھیے جی کہیے. مسئلہ یہ ہے کہ اسی دبئی میں جہاں پہ آپ ذکر کر رہی ہیں کہ پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے اور بیکاری ہے, غالباً پاکستانی تیسرے یا چوتھے نمبر پر ہیں جنہوں نے پاکستان میں ٹیکس نہیں دیا اور وہاں انہوں نے قیمتی جائیدادیں خرید رکھی. واہ واہ, کیا وہ ہماری بدنامی کا باعث نہیں ہے؟ جی. اس کا ہم ذکر کرنے سے قاصر ہیں, اور پھر یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہائے اللہ یہ جو بھیک مانگنے ہیں اور یہ کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. دیکھیے ہمارے رویے جو ہیں, اب میں اصل بات جو ہے, آپ کا پوائنٹ ادروائز ویلڈ ہے, یہ آپ درست کہتی ہیں. اب اس میں ہمیں بنیادی طور پر اپنے معاشرتی رویے پر توجہ دینا ہوگی. مسئلہ یہ ہے کہ ایز پاکستان تو ہم 1947 میں ایک ملک بنے ہیں, لیکن ہماری ایک بہت پرانی تاریخ ہے بھی, اور اس تاریخ کے اندر ہم زیادہ تر غیر ملکی حملہ آوروں کی زد میں رہے ہیں, جن کو ہم ابھی تک ہم یہی سمجھتے ہیں کہ وہ مسلمان حکمران تھے اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ. میں اس بحث پہ نہیں الجھنا چاہتا, اپنے میزائنوں کے نام بھی ان پہ رکھ دیتے ہیں. مسئلہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہمارے ڈی این اے میں یہ بات شامل ہے کہ دن نو رات فرنگی دا تے رات نو راج ملنگی دا. یہ محاورہ بھی ہمارے ہاں ہے کہ مجھے وڑ دیا پگ نو مار کچھے تے ڈاکو کوئی نہ شہر قصور دیا. تو ہم ذرا یہ دو نمبری اور رنگ بازی یہ ہمارے مزاج میں شامل ہے. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے, اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC.Z کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.